औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर मबनी किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आपके साथ शेयर करने का आगाज़ किया है। इस किताब के मौलिफ़ हैं जनाब ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब, और ये किताब जैसे कि हमने आपको प्रीवियस एपिसोड में बताया था कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबान अप्रूवल के बाद लिखी गई। जिल्द सोइम जो है, इसका आज पहला टॉपिक हम आपके साथ शेयर करेंगे, जिसका उन्वान है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। एक बार फिर आपको बताते चलें कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिल्द सोइम में कुरान पाक में मौजूद जो मुख्तलिफ़ अंबिया के किस्से हैं, उनके पीछे असल में क्या हिकमतें हैं, क्या कानून हैं, क्या फार्मूले हैं, इस हवाले से किताब के मुअल्लिफ़ ने बात की है। आइए हम देखते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो टॉपिक है, इस हवाले से जनाब ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब क्या फरमाते हैं। आदम के लुग़वी मायने हैं भूरा, मटियाला, गंदुमी, सब आदमियों का बाप, पहला आदमी जिससे इंसान की नस्ल शुरू हुई। आदम की तख्लीक से पहले कायनात में मौजूद लाखों मखलूक़ात में मुमताज़ एक मखलूक जिन मौजूद थी। इस मखलूक ने जब ज़मीन पर फसाद बर्पा कर दिया तो अल्लाह ने एक नई मखलूक बनाई। इस मखलूक का पहला फ़र्द आदम है। अल्लाह ने फ़रिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में अपना नाइब बनाने वाला हूँ। फ़रिश्तों ने अर्ज़ किया, ए हमारे रब, ये शख्स ज़मीन पर फसाद बर्पा कर देगा और ज़मीन पर हर तरफ खून फैल जाएगा। ए परवरदिगार, हम तेरी तस्बीह करते हैं और तेरी पाक ज़ात को याद करते हैं। रेफरेंस सूरह अल-बकरा आयत नंबर 30, और फिर सूरह अल-हिज्र की आयत नंबर 26 का तर्जुमा है, और हमने बनाया आदमी खनखनाते सने गारे से, सूरह अर-रहमान आयत नंबर 14। बनाया आदमी खनखनाती मिट्टी से जैसे ठीक रहा। आदम की तख्लीक को अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ तरीक़ों से बयान किया है। तख्लीक किया मिट्टी से, तख्लीक हुई चिपकते गारे से, तख्लीक किया सने गारे से, तख्लीक किया खनखनाती मिट्टी से जैसे ठीकरा, तख्लीक किया गूंधी हुई मिट्टी से, और फिर छठे नंबर पे है, और खुदा ने ज़मीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में ज़िंदगी का दम फूंका तो इंसान जीती जान हुआ। रेफरेंस है किताब पैदाइश बाब 2। अल्लाह ताला ने आदम को कायनाती रमूज़ सिखाकर फ़रिश्तों से पूछा, अगर तुम इस इल्म से वाकिफ़ हो तो बयान करो। फ़रिश्तों ने कहा कि हम तो उतना ही जानते हैं जितना आपने हमें सिखा दिया है। आदम ने उलूम बयान किए तो फ़रिश्तों ने ये जान लिया कि अल्लाह ने आदम को जो उलूम सिखा दिए हैं वो हमें मालूम नहीं हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, आदम को सजदा करो, यानी आदम की हाकमियत तस्लीम करो, लेकिन इब्लीस ने सजदा नहीं किया और तकब्बुर किया। फ़रिश्ते फितरतन मुती और फरमाबरदार हैं, जबकि जिन्नात बाइख्तियार मखलूक है। इंसान की तख्लीक से पहले यही बाइख्तियार मखलूक ज़मीन पर आबाद थी। इनमें से एक फ़र्द अज़ाज़ील को इल्मी बरतरी हासिल थी, और बरतरी के एहसास ने इसे तकब्बुर में मुब्तला कर दिया था। इब्लीस बल्स और इब्लास से मुश्तक है, जिसके मायने रंजो गम, दिल शिकस्ता हो जाना, मायूसी और नामुराद हो जाने की वजह से ब्रा फरोख्ता हो जाना।
ابلیس سے جب حکم عدولی کی وجہ پوچھی گئی تو اس نے کہا آپ نے مجھے آگ سے بنایا ہے اور آدم کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم سے فرمایا اے آدم تو اور تیری بیوی جنت کی لامحدود کھلی فضا میں رہو اور جہاں سے دل چاہے خوش ہو کر کھاؤ پیو، لیکن اس درخت کے قریب نہ جانا۔ شیطان نے اس ہی پابندی کو مقصد براری کے لیے استعمال کیا۔ اس نے انہیں باور کرایا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، اگر تم اس درخت کے قریب نہ گئے تو جنت میں نہ رہ سکو گے، اور آدم سے سحب ہو گیا۔ انجیل برناباس کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش جب عمل میں آئی تو سب سے پہلے نظر جس تحریر پر پڑی اس کی عبارت یہ تھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پس جب آدم اپنے پیروں پر کھڑا ہوا تو اس نے آسمانوں میں ایک تحریر چمکتی دیکھی جس کی عبارت تھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تب آدم نے اپنا منہ کھولا اور کہا میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں اے میرے پروردگار، کیونکہ تو نے مہربانی کی بس مجھے پیدا کیا، لیکن میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو مجھے خبر دے کہ ان کلمات کے کیا معنی ہیں۔ تب اللہ نے جواب دیا مرحبا ہے تجھ کو اے میرے بندے آدم، اور میں تجھ سے کہتا ہوں کہ تو پہلا انسان ہے جس کو میں نے پیدا کیا، اور یہ شخص جس کو تو نے دیکھا ہے تیرا ہی بیٹا ہے، کہ جو اس وقت کے بہت سے سالوں کے بعد دنیا میں آئے گا اور میرا رسول ہوگا کہ اس کے لیے میں نے سب چیزوں کو پیدا کیا۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دنیا میں آئے گا دنیا کو ایک روشنی بخشے گا۔ یہ وہ نبی ہے کہ اس کی روح آسمانی روشنی میں 60,000 سال قبل اس کے لیے رکھی گئی ہے کہ میں کسی چیز کو پیدا کروں۔ ریفرنس برناباس باب 39 آیات 14 to 18۔ قرآن کریم نے حضرت انسان سے متعلق مثبت اور منفی ہر پہلو کو واضح کر کے انسان کی عظمت کا اعلان کیا ہے اور بتایا ہے کہ انسان کی تخلیق احسن تقویم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ پوری کائنات میں تکریم و تعظیم کا مستحق ہے، اور احسن تقویم ہونے کی وجہ سے امانت الہی کا علم بردار ہے۔ امانت الہی حاصل ہونے کے بعد خلیفۃ اللہ کے منصب پر فائز ہے۔ انسان کی پیدائش بے مقصد اور بے نتیجہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل و شعور، بصیرت و دانائی اور فہم و فراست دے کر کائنات میں ممتاز بنایا ہے، اور یہی وہ امتیاز ہے جس کی بنا پر وہ برائیوں سے اجتناب اور بھلائی کے اختیار کا مکلف ہے۔ انسان کو پیدا کیا اور پھر راہ دکھلائی، اور پھر ہم نے انسان کو دونوں راستے دکھلائے۔ سورہ البلد آیات 4 to 10۔ تو جناب یہ تھی آج کی ایپیسوڈ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے۔ ہمیں یقین ہے کہ اس میں بہت کچھ ایسا آپ نے سنا ہوگا، جانا ہوگا جو شاید پہلے ہمارے علم میں نہیں تھا۔ ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہوگا حضرت آدم علیہ السلام کا نام، اور یوں آہستہ آہستہ ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ آگے چل کر ہم انشاءاللہ یہ بھی جانیں گے، سیکھیں گے کہ یہ جو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کی کہانی ہے، قصہ ہے جو بیان ہوا قرآن پاک میں، اس کے پیچھے کیا فارمولہ،
کیا قانون کام کر رہا ہے، اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ مذکر اور مؤنث کا اس کے پیچھے قانون بیان کیا گیا ہے وہ کیا ہے۔ یہ سب جاننے کے لیے سنتے رہیے سیرت النبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔